बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बलूचिस्तान वाक़े के अंदर एक ड्रामाई किस्म का मोड़ आया है और जो FIR कल हुकूमत की मुद्दत में दर्ज की गई है, जिसमें दहशतगर्दी की दफ़ात लगाई गई हैं, उसमें एक नई बात सामने आई है। और कल से जो एक इब्तदाई तासुर है सोशल मीडिया के ऊपर, उससे बिल्कुल हट के बात उससे मुख्तलिफ बात सामने आई है। क्या कल से सोशल मीडिया पे तासुर ये है कि दो लोग जो हैं जिन्होंने आपस में पसंद की शादी की और पसंद की जो शादी करने वाले लोग हैं उनको कत्ल कर दिया गया। अब इसको लेके कर पूरा पाकिस्तान जो है वो इस हवाले से यही कह रहा है कि ये बड़ी गलत बात है, ये जुर्म हुआ है, ये ज्यादती हुई है। अब ये जो FIR है, ये FIR 21 तारीख की डेट में जो है वो आज दर्ज हुई। इसकी जो रिपोर्टिंग टाइम है वो 20 तारीख का है और नवीद अख्तर सब इंस्पेक्टर हैं और उनकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया गया है और ये दहशतगर्दी की जो दफात हैं उसके तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। मैं आपके सामने इस हवाले से जो इम्पोर्टेंट बात है वो बताना ये चाह रहा हूँ कि उसमें लिखा क्या गया है कि कुछ रोज़ कबल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें हुजूम इकट्ठा होकर एक औरत और मर्द को फायरिंग करके कत्ल कर रहे थे। इस वक़ूए की निस्बत मालूमात करने के लिए SHO या SI फलां जो आगे उनके नाम लिखे हुए हैं और उनके हवाले से सरकारी गाड़ी बताया गया है, तो उनके मुताबिक जो है वो फलां जो संजीदी डिगारी मार्केट रवाना हुआ बवक्त तकरीबन 3:20 संजीदी डिगारी पहुंचा। तो मुखबर खास ने बतलाया कि ये वक़ूआ ईद से 3 रोज़ कबल संजीदी डिगारी के एरिया में रूनुमा हुआ और मजीद बतलाया कि मिसमाता बानो बीबी ज़ौजा नूर मोहम्मद कौम सतकजई सकना संजीदी डिगारी और एहसानुल्लाह समलानी, अब इसमें 2 नाम है, जो खातून है। कल हमें ये पता चल रहा था कि बानो और जो जिस लड़के को एहसान को मारा गया है, इन्होंने पसंद की शादी की और इस बुनियाद के ऊपर उनको मारा गया। इसका मतलब ये हुआ फिर एहसान की जो बीवी है वो बानो होनी चाहिए थी, लेकिन जो FIR का रिकॉर्ड है वो बिल्कुल कुछ और बता रहा है। वो बता रहा है कि जो बानो है वो इस एहसान नामी, अभी ये अलग आगे चल के बात करेंगे कि क्या इसको भी जस्टिफाई किया जा सकता है, वो अलग बात अभी कि अभी मैं आपको वो मालूमात दे रहा हूँ जो इस FIR में सामने आई हैं कि बानो जो है वो नूर मोहम्मद की बीवी है और वो इसी कबीले से है जो उसका अपना कबीला है सतकजई। तो और जो दूसरा लड़का है जिसको मारा गया है उसका नाम एहसानुल्लाह है। अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर। ये FIR में पता चला कि जनाब ये आपस में मियाँ बीवी नहीं थे। उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ जो चीज़ें सामने आई, मुख्तलिफ वीडियोज़ जो सर्कुलेट कर रही हैं, बताया गया है कि ये दोनों मुख्तलिफ कबीलों से तो हमें कल ही पता चल गया था, लेकिन ये बराबरी ज़बान बोलते हैं। अब उनका दावा ये है कि इस लड़की की 20 साल पहले शादी हुई और ये 5 बच्चों की माँ है, जिसमें 4 बेटे और 1 बेटी है और बच्चों की जो उम्रें हैं वो बिलतरतीब 17 साल, 15 साल, 9 साल, 5 साल और 2 साल है। उनके मुताबिक इनके आपस में जो भी थे हुसैन और ये जो लड़का है समलानी, वो और इनके दरमियान ताल्लुकात हुए और उन ताल्लुकात की बुनियाद के ऊपर ये जो एहसान है और इन्होंने सब कुछ आगे जब हुआ तो उनके मुताबिक इस लड़के को, समलानी कबीले का जो लड़का है, इसको इलाका बदर कर दिया गया और वहाँ पे ही इस बानो का घर था और उसके बाद जो इसका शौहर है वो इसको लेके यहाँ से चला गया। लेकिन इत्तलात के मुताबिक फिर उनके आपस में रवाबत शुरू हुए, जो कि इल्ज़ाम है, साबित नहीं हुआ, अभी इसकी अलग बात करूँगा। और फिर उनके मुताबिक जो ये लड़का है ये टिकटॉक पर उनके शौहर और दीगर अजीज़ों को लेकर कुछ ऐसी वीडियोस करता था जिसकी बुनियाद के ऊपर तनाज़ा पड़ता गया। फिर जो कबीले के सरदार हैं उनके पास मामला पहुंचा, सरदार शेरबाज सतकजई, और उन्होंने वहाँ पे कारोकारी का, अब कारोकारी अगर आप जानते हैं तो ये एक रस्म है जिसमें आमतौर पे गैरत के नाम पे या नामूस के नाम पे लोगों को मारा जाता है, जो कि एक गलत किस्म की रस्म है और इसके ऊपर बहुत सारी हमारी जो इदारे चीज़ें बात कर चुके हैं। अच्छा, इस कबीले के जो सरदार हैं शेरबाज सतकजई, उनको गिरफ्तार किया गया। सिर्फ उनको नहीं है बल्कि 11 अफराद को गिरफ्तार किया गया। आप इससे भी हट के ये बात देखेंगे कि पुलिस ये बता रही है कि इस खातून के जो करीबी रिश्तेदार हैं, यानी जो उसका भाई है, उसके जो दीगर अफराद हैं, वो खुद उसको मारने के अंदर मुलविस हैं और उसका नाम जो उसके भाई का है वो बताया गया कि जलाल सतकजई है और वो उसको उसमें नामजद भी किया गया है और वो उस वीडियो में नज़र भी आ रहा है।
اچھا، اب یہ جو ساری صورتحال ہے وہ اگر خاتون وہ سب اس میں شامل ہیں تو اطلاعات کے مطابق حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے 11 افراد کو گرفتار کر لیا ہے اور جو سیریس کرائم انویسٹیگیشن ہے ان کے حوالے کیا گیا. اب یہ جو اس سلسلے میں قبیلے کا سردار ہے سردار شیرباز، اس کو گرفتار کیا گیا. اس کو گرفتار کرنے کے بعد آج عدالت میں پیش کیا گیا اور اس کا عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا ہے، جس کے بعد اس کو سیریس کرائم انویسٹیگیشن والوں کے حوالے کر دیا گیا ہے. اور اس سے ہٹ کے ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج وہاں پہ حکومت نے ایک درخواست دی اور اس حکومت کی درخواست کے اوپر وہاں پہ جو جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں انہوں نے اس خاتون کی قبر کشائی کا حکم دیا. اور اطلاعات یہ بھی آئی ہیں کہ یہ جو لڑکا اور لڑکی ہے ان کو الگ الگ قبرستانوں کے اندر دفنایا گیا ہے. تو اب پولیس اس حوالے سے بھی کام کر رہی ہے. تو آج میجسٹریٹ کی موجودگی کے اندر قبر کشائی بھی کی جا رہی ہے تاکہ مزید جو معلومات ہیں وہ لی جائیں. اب یہ ساری چیزیں سامنے آنے کے بعد ایک اس میں صورتحال یہ ہوئی ہے کہ وہاں پہ چیف جسٹس جو بلوچستان ہائی کورٹ ہیں انہوں نے ایک نوٹس لیا ہے. بلوچستان ہائی کورٹ کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اور لکھا گیا جی عدالت عالیہ بلوچستان کے ایک اعلامیہ کے مطابق محترم چیف جسٹس عدالت عالیہ بلوچستان جناب جسٹس روزی خان بڑیس نے پرنٹ اور سوشل میڈیا پر شائع شدہ خبر اور ویڈیو جس میں مارگریٹ ڈگاری کے مقام پر پسند کی شادی نکاح کرنے پر ایک جوڑے کو فائرنگ کر کے قتل کے واقعے کا ذکر ہے کا نوٹس لیتے ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور آئی جی پولیس بلوچستان کو عدالت عالیہ میں 22 جولائی 2025 بروز منگل کو طلب کر لیا. اچھا، اس میں اگر آپ یہ دیکھیں جو ابتدائی تاثر میں نے آپ کو بتایا تو چیف جسٹس کے اس اعلامیے کے اندر بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پسند کی شادی اور نکاح کرنے کی بنیاد کے اوپر ان کو قتل کیا گیا. اور انہوں نے کل آئی جی کو اس کے علاوہ سیکرٹری داخلہ کو اور ان سب کو جو ہے وہ طلب کر لیا. لیکن اس میں ایک سوال یہ اپنی جگہ پہ موجود ہے کہ کیا واقعتاً وہ آپس میں میاں بیوی ہیں یا نہیں ہیں. اچھا، اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ اگر یہ ایک لمحے کے لیے یہ فرض کر لیا جائے کہ ان کے آپس میں تعلقات تھے تو کیا یہ کسی فرد کو حق دیا جا سکتا ہے کہ وہ خود عدالت لگائے اور عدالت کی بنیاد کے اوپر اس طرح سے کریں؟ پہلی بات. دوسری بات، کیا اس سے پاکستان کی نیک نامی ہوئی ہے یا پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے؟ معاشرے میں خوف و ہراس، یعنی اگر میں ایک جرم کروں تو آپ اس کو کسی کورٹ آف لا کے اندر لے جائیں. مثال کے طور کے اوپر اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ خاتون ٹھیک نہیں ہے جو کہ ثابت شدہ نہیں ہے، پہلی بات یہ عام طور پہ ہمارے یہاں سب سے آسان ہوتا ہے کہ عورت کے کردار کے اوپر بات کر دینا. آپ اس کو چھوڑ دیں، آپ اس کو شادی ختم کر دیں. آپ اس کو مارنے کا حق کیسے رکھتے ہیں؟ اور اس سے پاکستان کی نیک نامی نہیں ہوئی، معاشرے میں اچھا میسج نہیں گیا کہ ہم جو جاہلیت کا زمانہ تھا اس میں تو سنتے تھے کہ بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، لیکن آج اس 21ویں صدی کے اندر اگر یہ کہا جائے کہ اس طرح خواتین کو مارا جائے اور اس سے پاکستان کا جو میسج ہے وہ کیا ہوگا، میرے خیال سے یہ غیر معمولی واقعہ ہے. اور پھر یہ کہنا کہ اس میں اس بنیاد کے اوپر اس کو جسٹیفائی کر دیا جائے، نہیں. مثال کے طور کے اوپر اگر وہ میاں بیوی نہیں بھی ہے تو بھی آپ کو کوئی حق نہیں ہے. آپ عدالت نہیں ہے جب تک آپ اس کو نہ کریں آپ کو یہ رائٹ نہیں دیا جا سکتا. اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہر بندہ کر کے پھر پاکستان کے اندر جو ہے وہ نیا تماشا شروع ہو جائے گا اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. سو یہ ایک صورتحال ہے، اس کو ہمیں ایک ٹیسٹ کیس بنانا ہے. اگر نہ بنایا تو میرے خیال سے یہ ایک بہت زیادتی ہوگی اور ایک غلط پریسیڈنٹ سیٹ کرنے والی بات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.